बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हकीकत टीवी साइंस एंड हेल्थ में खुश आमदीद। ये शख्स जो आपकी स्क्रीन पर आ रहा है, अगर तैयब उर्दगान 14 मई को इससे जीत गए तो शायद इससे बड़ा मौजूदा कोई नहीं होगा। अर्दुगान की इस वक्त हालत ये है कि इस शख्स को हराना इतना मुश्किल है कि ये तुर्की का अगला प्रेसिडेंट बनने जा रहा है और इसका नाम है कमाल किल्चादुर्लू। ये जो रिपब्लिकन पीपल्स पार्टी है, ये असल में वो पार्टी है जिसकी बुनियाद रखी थी जदीद तुर्की के जो बानी थे मुस्तफ़ा कमाल अतातुर्क। अब हुआ यूं है कि किल्चादुर्लू को असल में 6 ओपोजिशन की जमातों ने आपस में मिलकर अपना नुमाइंदा मुंतखब किया है नेक्स्ट प्रेसिडेंट के लिए। अर्दुगान के खिलाफ वो मैदान में उतार रहे हैं। हुआ यूं है कि 2019 से एक एक्सपेरिमेंट हुआ। तमाम अपोजिशन जमातों ने अपना उम्मीदवार खड़ा किया। उन्होंने AK पार्टी यानी अर्दुगान को इस्तांबुल से भी फारिग कर दिया, अंकारा से भी फारिग कर दिया, और अब उन्होंने कहा है कि हमने अर्दुगान को प्रेसिडेंटशिप से भी फारिग करना है। और इंटरेस्टिंग मामला ये है कि अर्दुगान को फारिग करके उन्होंने कहा कि हमने सदारती निज़ाम को भी रोल बैक करना है और जमहूरियत को लेकर आना है, यानी पार्लिमानी सिस्टम को। अब हो यूं रहा है कि ये जो तुर्की में जल्जिला आया, यूनाइटेड नेशन ने कहा कि $100 अरब चाहिए। अंदाजा कीजिए आप, पहले इल्जाम लगाया गया कि जी वो अर्दुगान तो ऐसे कर रहा है, वो तो वैसे कर रहा है। अब अर्दुगान के खिलाफ मामला ये हुआ है कि वो कह रहे हैं कि $100 अरब चाहिए तुर्की को। पहले एस्टिमेट था $15 अरब, $100 अरब चाहिए उनको, और उनके पास वो है नहीं। सऊदी अरब ने $5 अरब तो उनके बैंक में रखा दिए हैं। अब हुआ यूं है कि अर्दुगान के खिलाफ उनकी आवाम क्यों है और वो ये क्यों इलेक्शन हार सकते हैं। देखिए, अपोजिशन के नुमाइंदे खड़े होते थे, अर्दुगान 20 साल से काम करे, पहली मर्तबा उनकी कुर्सी जाने वाली है। प्रॉब्लम क्या हुआ है, अब इनके इम्कानात इसलिए बढ़ गए हैं कि अपोजिशन ने कहा है कि हमने अर्दुगान को अब डी-सीट करना है। वहां पर असल में लोगों में एक तासुर ये पाया जा रहा है कि करेंसी की जो डीवैल्यूएशन हुई है वो उसने बड़ा गर्क कर दिया है। यानी असल में वहां पर महंगाई इतनी ज्यादा हो गई है और करेंसी की हालत ये हो गई है कि आप ये सोच लें कि शायद पाकिस्तान की करेंसी तुर्की के मुकाबले में तो कमज़ोर है, लेकिन हमारी इतनी डीवैल्यू नहीं हुई जितनी तुर्की की हो गई। यानी उसका तो मुकम्मल तौर पर बेड़ा गर्क हो गया है। अब इस सारी सूरत हाल के अंदर अर्दुगान के दौर में इतनी महंगाई है कि 85% तक अफरात ज़र वो बढ़ गई है और उनकी मकबूलियत में शदीद कमी आ रही। ये जो हालिया सर्वे हुए उसमें बताया गया है कि अर्दुगान असल में अपनी अब सीट को बचा नहीं पाएंगे और अपोजिशन उनको हराने में कामयाब हो जाएगी। अब ये शख्स वहां पर जाकर कहता है कि देखो, अर्दुगान ने तुम्हारा बेड़ा गर्क कर दिया है क्योंकि ये सदारती निज़ाम लिया है और ये पावरफुल हो चुका है और ये तुम पर डिक्टेटर बना हुआ है। वहां पर मीडिया पर पाबंदियों और बहुत सारी चीज़ों पर उन्होंने वहां पर कहा है कि देखिए, हम पार्लिमानी निज़ाम लेकर आएंगे, जो भी हमारे खिलाफ बात करेगा हम उसको ओपनली क्रिटिसाइज करवाने की सलाहियत देंगे। जो हम पर क्रिटिसाइज करे, कुछ भी करे, हम ये सारी पाबंदियां हटा लेंगे। किसी को कुछ नहीं, आप अर्दुगान को कुछ नहीं कह सकते थे, हमें आप जो मर्जी कहे। अब वहां के सहाफ़ी भी इनके साथ है, अब मीडिया भी साथ है और वो सारे कह रहे हैं कि नहीं, अब इनफ इज इनफ, अब अर्दुगान को घर जाना होगा। क्योंकि अर्दुगान जो जल्जले के बाद की सूरत हाल है, उस पर एक कैंपेन ये चली कि इन्होंने बिल्डिंग्स का जो मटीरियल था वो कच्चा था या बुरा था, उस पर उन्होंने ज्यादा अपने डिपार्टमेंट के थ्रू कोई भी चेक एंड बैलेंस नहीं किया। इसकी वजह से हजारों बिल्डिंग्स गिर गई और जल्जले के बाद वो कह रहे हैं इमदादी कार्रवाइयां नहीं हुई, दुनिया ने इनका साथ नहीं दिया और इसलिए अर्दुगान फेल हो चुके हैं कि वो डिलीवर नहीं कर पा रहे। उन्होंने कोई काम नहीं किया। जितना बड़ा जल्जला आया है, ये दुनिया अमेरिका छोड़िए, चाइना के अंदर भी खुदा ना खास्ता कभी आता तो वहां पर भी वो शायद संभाल ना पाते। ये तो फिर तुर्की है। अब प्रॉब्लम ये हुई है कि अर्दुगान के पास बेचने के लिए इस वक्त कुछ भी नहीं है। यानी महंगाई उरूज पर है। क्या वो फार्मूला देंगे कि मैं आकर बेहतर करूंगा? ये कह रहे हैं कि असल में हम बेहतर करेंगे, फार्मूला दे रहे हैं आपको कि हम आकर चीजें बेहतर करेंगे। उसके बाद उन्होंने इसराइल को तस्लीम किया। दुनिया ये कह रही है कि वो सारे ड्रामे जो बनाते थे वो तो इसराइल के खिलाफ थे, यहूदियों के खिलाफ थे, और अब आकर उन्होंने तस्लीम किया हुआ है ऑलरेडी। मतलब अब ताल्लुकात बहुत बेहतर हो गया, वहां पर प्रेसिडेंट आते हैं। तो ये चल क्या रहा है? अवाम को इस्लाम की तरफ लगाकर अर्दुगान इधर चले गए, तो उनकी अवाम के अंदर भी अब अर्दुगान की वो वैल्यू नहीं रही, वो पॉलिसी। मिसाल के तौर पर अब पाकिस्तान में आप देख लें, अब किसी से पूछ लो, उसको महातीर का पता है, लेकिन मलेशिया में महातीर अपनी लंकावी की एक वाहिद सीट थी, वो भी हार गया और वहां पर लोग अब इसको पसंद नहीं करते और वो कहते हैं कि ठीक है, अब इनफ हो गया है, ये अब इस काबिल नहीं रहे, 90 साल से ज्यादा एज है।
اردوغان کے بارے میں یہی خیال ہے کہ نہیں اب چینج آنا چاہیے. اب وہاں کی اپوزیشن جماعتیں انہوں نے سب نے اپنا امیدوار کھڑا کیا. سروے یہ بتا رہے ہیں کہ اردوغان بہت بڑی شکست سمیٹنے جا رہے ہیں. 14 مئی کے بعد شاید وہ اب پریزیڈنٹ نہیں رہیں گے ترکی کے, اور ترکی کے پریزیڈنٹ نہ ہونے کے بعد اب ترکی کو وہ کہہ رہے ہیں کہ نئی طرز پر ڈیولپ کرنا ہے, اس کی کرنسی مضبوط کرنی ہے. دیکھیے 2002 سے طیب اردوغان اقتدار میں ہے, تب سے لے کر آج تک کبھی بھی ان کو انتخابات میں شکست یعنی سنگین جس سے ان کو لگے ان کی کرسی جا رہی نہیں ہوا. 2019 میں یہ کام ہونا شروع ہوا. اب 2019 میں جب تمام کی تمام پارٹیز نے اکٹھے ہو کر فیصلہ کیا, اب وہ ایک نیا کام کرنے جا رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں جی ہم نے تعلقات بحال کرنے ہیں, ہم نے وہ اسلام کی کٹر بندی نہیں کرنی, یعنی وہ انتہا پسندی وہ کہہ رہے ہیں جی اردوغان لے کر آ رہے ہیں, ہم نے وہ نہیں کرنی. اب دیکھیے وہاں پر حالت یہ ہے کہ وہ یورپ سے انسپائرڈ ہے. وہاں پر عوام بھی اب اس لیول کی, ہمیں تو میڈیا پر اکثر خبر ملتی ہے کہ جو ترکی کی عوام نے وہ ڈالرز کی بات کی تو انہوں نے ڈالر سے ناک پونجے. اکثریت اب ترکی کے اندر اردوغان کو پسند نہیں کرتی. دیکھیں مہنگائی جہاں پر بھی ہوگی لوگ نہیں پسند کریں گے. آج کیوں پاکستان کے اندر باجوہ کو گالیاں پڑتی ہیں, کیوں ان سب کو گالیاں پڑتی ہیں؟ کیونکہ اس کی سب سے بڑی مین وجہ یہ ہے کہ باجوہ نے ان سب کو مسلط کیا اور مہنگائی کا اب جو طوفان ہے وہ کنٹرول سے باہر ہے. طیب اردوغان کے لیے مسئلہ یہ پیدا ہوا ہے کہ وہ ڈے بائی ڈے کمزور ہوتے جا رہے ہیں. یعنی کوئی نہ کوئی, اب یہ جو خاص طور پر زلزلہ آیا ہے اس پہ ابھی تو اردوغان بات نہیں کریں گے, لیکن اگر وہ ہار جاتے ہیں تو وہ اس پر اوپنلی کوئی بات کریں گے کہ کیا اس ٹیکنالوجی کا کمال تھا مجھے ہروانے کے لیے. کیونکہ وہاں پر وہ یہ بھی سوچ رہے ہیں کہ بھئی کیا یہ اچانک زلزلہ آیا میرے الیکشن سے پہلے یا مجھے ہروانے کے لیے سارا کچھ آیا ہے, تو اس صورتحال میں عوام میرے خلاف ہے. دیکھیں آپ جو مرضی کریں, سیلاب آ جائے, حکومت جتنی مرضی اچھی ہو, بہت سارے لوگوں کو فیسلٹیز نہیں مل پاتی. زلزلہ آ جائے آپ نئی کنسٹرکشن کر پاتے. ترکی کو دوبارہ ڈیولپ کرتے کرتے کم از کم 10 سے 15 سال چاہیے, اور 100 ارب ڈالر کی کنسٹرکشن آپ سوچ رہے کتنی بڑی بات ہے, تو ان کے پاس پیسے نہیں ہے. اب اس صورتحال میں عوام یہ کہہ رہے ہیں کہ ترکی کے اندر اب ہمیں چینج چاہیے اور اردوغان کو فارغ کر. دیکھیے ایک دفعہ اردوغان چلے گئے وہ دوبارہ نہیں آ سکتے, اور انہوں نے پارلیمانی نظام وہ کہہ رہے ہیں اب ہم نے بحال کرنا, وہی ایم این اے سسٹم یا پاکستان میں جو سسٹم ہے. تو اس صورتحال میں امریکہ سمیت دنیا کی طاقتیں بھی یہ اب چاہ رہی ہیں کہ وہاں پر جمہوریت آئے, نہ کہ پریزیڈنشل سسٹم وہاں پر آئے, کیونکہ امریکہ میں خود بھی ہے لیکن دنیا کے اندر ان کو جمہوریت چاہیے. اپنے ملک میں جمہوریت وہ یعنی جو پارلیمانی سسٹم ہے وہ نہیں لے کر آئیں گے, اپنے ملک میں صدارتی نظام, لیکن دنیا کے اندر وہ یہ چاہیں گے. تو اردوغان کے پوائنٹس اب بہت زیادہ کم ہو چکے ہیں, ان کے پاس کوئی اب نئی پالیسی نہیں ہے, ان کے پاس ڈیل کرنے کے لیے کرائسس کو شاید وہ چیز نہیں ہے, لہٰذا اپوزیشن کے اس رہنما پر اتنا لوگوں کو اعتماد نہیں. لیکن شاید اب لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ اردوغان کا ٹائم پورا ہو چکا ہے, انہوں نے 20 سال بہت زیادہ کر لیا, وہ نیا کیا چینج لے کر آ سکتے ہیں, اور وہ یہ بھی سمجھتے ہیں کہ اردوغان اس صورتحال میں کیا کر سکتے ہیں. زیادہ سے یہ زلزلہ آیا ہے جو اس میں اب کیسے نکالیں گے, دنیا ان کی مدد کرنے کا تیار نہیں, نئی لیڈرشپ آئے گی تو شاید کوئی مدد ہو جائے گی. اردوغان اگر ان سے جیت جاتے ہیں, یہ آپ سمجھ لیجیے اس صدی کی سب سے بڑی خبر ہو سکتی ہے, لیکن ان کا جیتنا اس وقت بڑا مشکل ہے انٹل کہ عوام کوئی اور فیصلہ کر لے. لیکن یہ حالات بتا رہے ہیں کہ معاملہ اب اس لیول کا نہیں ہے. حقیقت ٹی وی سائنس اینڈ ہیلتھ کی اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ ضرور کیجئے, اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں, اور اس ویڈیو کو ہر جگہ شیئر کرتے ہوئے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں.